अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ दोस्तों, बुजुर्गों, ख़वातीन व हज़रात। आज मैं अहम तरीन मालूमात देने जा रहा हूँ जो कि मस्जिद कुबा से है। मस्जिद कुबा मुसलमान मर्द औरत के दिल में अहम मकाम रखती है, क्योंकि इस मस्जिद की निस्बत हमारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। ये मस्जिद नबी से जनूब की तरफ 5 किलोमीटर की मुसाफत पर है। ये मदीना में आने वाले ज़ायरीन के लिए एक अहम तरीन मकाम रखती है। इसी तरह जब इंसान को पता चला कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से हिजरत करके चले गए हैं और मदीना मुनव्वरा पहुंचने वाले हैं, तो इंसान रोजाना सुबह सवेरे मदीना मुनव्वरा से महबूब आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए कुबा आ जाते और इंतजार करते। गर्मी और धूप की शिद्दत होती तो वापस चले जाते। ये वो काबिल दीद तारीखी मकाम है जहाँ पर सरकारे दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा से हिजरत करने के बाद मदीना अल मुनव्वरा पहुंचने से पहले इसी मकाम पर आराम फरमाया और इसी एरिया इलाका यानी कुबा में एक मस्जिद की बुनियाद रखी, जिसका नाम भी कुबा रखा। ये मस्जिद इस्लाम की पहली मस्जिद है। कुबा वही जगह है जहाँ पर इंसान ने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी पहुँचने पर खूब इस्तकबाल किया। इसी एरिया में एक मशहूर कुआं भी है जिसका नाम अबू अयूब अंसारी है। यही वो जगह है जहां इस्लाम की तारीख की पहली मस्जिद तामीर हुई, जिसकी शहादत कुरान पाक ने दी है। शुरू में मुसलमान बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुंह करके नमाज अदा किया करते थे। जब किबला तब्दील हुआ तो खाना काबा रुख करके नमाज अदा करने लगे। रसूल अकरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल के महीने में कुबा पहुंचे तो बनु अमर औफ में क़याम किया। आराम के बाद नबी अकरम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला काम मस्जिद कुबा की तामीर का किया था। ये मस्जिद कलसूम बिन आदम की जगह पर तामीर की गई। इस मस्जिद का पहला पत्थर खुद सरकारे दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्त मुबारक से रखा और किबला रुख रखा। ويختبرهم بالمنع والعطاء وله الحكمة فيما قدر وقضى وكل عبد إلى ما قدره عليه وقضاه يبث الخطى وهو سبحانه أرحم بالعبد
وزوجاته وسائر أهله، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي لا ترفع الشكوى إلا إليه ولا يكشف البلوى إلا هو، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصطفى خير من ابتلي فصبر. عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. رواه أحمد والترمذي وقال حديث حسن صحيح. أيها المسلمون، إنكم لتعلمون ما حل بإخواننا من زلازل مدمرة ومهلكة، مات فيها الكثير وتأذى منها الصغير والكبير والغني والفقير، فنسأل الله أن يلطف بهم وهو اللطيف الخبير. ولا نقول إلا ما يرضي الله عنا، فإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اهجرنا في مصيبتنا وأخلف لنا خيرا منها. وإن مما يسلي أهالي من قضى نحبه في هذه الزلازل أنه يرجى لهم من الله بفضله ومنه وكرمه أن يكونوا من الشهداء. وما أعظم أجر الشهداء، فقد عد النبي صلى الله عليه وسلم الشهداء وذكر منهم صاحب الهدم. متفق عليه. إن الزلازل أيها المؤمنون آية من آيات الله التي يخوف بها عباده. قال تعالى: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا، وهي جند من جنوده يرسلها على من يشاء، وما يعلم جنود ربك إلا هو، وهي تذكرة للمتقين. قال جل وعلا: سيذكر من يخشى. وهذه الآيات التي يرسلها الله تعالى من زلازل وغيرها لا يصح لأحد أن يجزم بأنها عقوبة من الله، فقد تكون عقوبة وقد تكون ابتلاء، وقد تكون لبعضهم عقوبة ولبعضهم ابتلاء، فالله أعلم بعباده وهو الحكيم العليم. إلا أن المصائب والكروب يا عباد الله، إلا أن المصائب والكروب والنكبات والخطوب تدفع بالتوبة والتضرع والالتجاء إلى رب الأرض والسماء، والإقلاع عن الذنوب والإقبال على الطاعات والمسارعة إليها. قال جل وعلا: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. इस मस्जिद की तामीर के उसूल के लिए सहाबा इकराम ने खूब बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहानों के सरदार ने भी इस मस्जिद की तामीर में काम करते रहे।
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله